अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मौजूद नाजरीन, एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एक मज़मून मैंने तैयार किया था आज के प्रोग्राम के लिए, जिसका उन्वान मैंने रखा था ओपन हार्ट सर्जरी। मज़ज़ नाजरीन, आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अगर दिल बीमार हो जाए तो बाएं जानब और दिल की पिछली जानब शदीद दर्द होता है और जान के लाले पड़ जाते हैं। आम दस्तूर यही है कि मरीज़ को फ़ौरन हस्पताल ले जाया जाता है। डॉक्टर चंद टेस्ट कराने के बाद मरीज़ को बताता है कि कितना नुकसान हो चुका है। अगर नुकसान बेइंतहा हो चुका हो तो मरीज़ को बताया जाता है कि आपका इलाज ओपन हार्ट सर्जरी से ही मुमकिन है। मरीज़ जो कि मरना नहीं चाहता, इस इलाज को गनीमत समझते हुए करवा कर जी उठता है। अरसा हुआ पाकिस्तान को फालिज हुआ था और इसका एक हिस्सा मफलूज हो गया था। सियासी और फौजी सर्जनों ने इसे पाकिस्तान के वजूद से अलहदा कर दिया। अजीब बात यह है कि इस मफलूज हिस्से ने पाकिस्तान से अलहदा होते ही तंदुरुस्ती की जानब बढ़ना शुरू कर दिया और अब इतना सेहतमंद हो गया है कि उसने अपने वजूद से चिमटे नाम नहाद मौलवी नामी बैक्टीरिया से निजात हासिल करके खुद को मजीद बीमारियों से महफूज कर लिया है और पाकिस्तान के वजूद को फालिज के हमला के बाद बेशुमार बीमारियों ने घेर रखा है और बाज़ बीमारियों ने नासूर की शक्ल इख्तियार कर ली हुई है। वो फफूंदी जो पाकिस्तान के माथे पर 1974 में नमूदार हुई थी, उसने तो सरतान की शक्ल इख्तियार कर ली है। मौलवी नामी बैक्टीरिया ने इसी दौर में ताकत पकड़नी शुरू की थी और अब वो इतना ताकतवर हो गया है कि इसे पाकिस्तान के तमाम दफाई निज़ाम कंट्रोल करने में नाकाम हो चुके हैं। ये कहना गलत ना होगा कि अब दफाई निज़ाम में भी ये बैक्टीरिया अपने मनहूस कदम जमा चुका है। इस वक्त पाकिस्तान का इलाज करने का दावा करने वाले सब फौजी, सियासी, मुआशी, अदालती और सहाफ़ी भी मौलवी नामी जानलेवा बैक्टीरिया का शिकार हो चुके हैं। पाकिस्तान को सिर्फ एक मौलवी नामी बैक्टीरिया ने ही नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि इस बैक्टीरिया की वजह से कई दूसरी अक़साम के कैंसर ने भी इसे हलकान कर रखा है। इस बात को इस मिसाल से समझ लें कि जिसको एड्स हो जाए, एक बीमारी जो बड़ी गंदी परतों की वजह से फैलती है, अब तो बच्चों को ये फैल गई, अब तो खून के जरिए भी फैल रही है, छोटे बच्चों में भी, औरतों में भी। जिसको ये बीमारी हो जाए, उसका तमाम दफाई निज़ाम आहिस्ता आहिस्ता बेकार होता चला जाता है। किसी भी किस्म की मज़ाहमत ना होने की वजह से इन्फेक्शंस कैंसर में तब्दील होने लगती हैं और ये कैंसर मरीज़ के बदन के हर एक हिस्से में जगह बनाने में कामयाब होकर मरीज़ को दर्दनाक मौत से हमकिनार कर देता है। इस वक्त वो पाकिस्तान जिसे तंदुरुस्त रखने के लिए इस्लाम का चोगा पहनाकर इसे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाया गया था, नहायत लागर हो चुका है। इसके अंग अंग से खून रिस रहा है। ज़ियाउल हक नामी फौजी सर्जन ने भी इसका इलाज इस्लाम से करने की कोशिश की थी और इसको बीमारियों से पाक करने के लिए अक़लियतों के जज्बात और एहसासात का खून भी इसकी रगों में अंडेला था और अहमदियों के मासूम बदनों के टुकड़े भी इसे खिलाए और इसके दामन में अब्दी नींद सोते मुर्दों को भी झटके दिए थे। इस सर्जन ने पाकिस्तान को कोकीन, गांजे, हेरोइन और दूसरे नशे भी करवाए और कलाशनकोफ से खूब फायरिंग करवाई कि शायद इसे ज़िंदगी से मोहब्बत हो जाए और ये जी उठे। मगर ये सब कोशिशें उसकी बीमारियों को बढ़ावा देने में कामयाब हुई। फिर इसके इलाज के लिए अरबों डॉलर का कर्जा लिया गया, मगर पाकिस्तान की बीमारी बढ़ती ही जा रही है। मर्ज बढ़ता गया जू जू दवा की। इस वक्त फौजी सर्जन पाकिस्तान के बदन पर नींगते कीड़ों का कलाकुमा करने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। वो जितने कीड़ों को हलाक करते हैं, पहले से ज़्यादा खूनी कीड़े इनकी जगह ले लेते हैं। इस बेचारे भोले भाले फौजी सर्जन को
یہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ سرجن کا کام یہ ہوتا ہے کہ پہلے جڑوں کا تعین کرے اور ان کو کاٹے۔ اس 6.5 فٹ کے طاقتور فوجی سرجن کی تربیت میں یقیناً کہیں کمی رہ گئی ہے۔ اس فوجی سرجن کا مشاہدہ نہایت کمزور ہے۔ ایک جاہل زمیندار بھی جانتا ہے کہ اگر کسی پودے کی جڑ کاٹ دی جائے تو اس کے پھول، پتے اور ٹہنیاں کچھ دیر میں خود بخود سوکھ کر خاک ہو جاتے ہیں۔ مریض پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ اسے ایسے جاہل معالج ملے جو خونی پودوں کی جڑوں سے محبت کرتے ہیں اور کمزور ٹہنیوں کو کاٹ کر فتح کا جشن مناتے ہیں یا فتح کی تمنا رکھتے ہیں۔ ایک انگلش کا محاورہ ہے کہ نپ دی ایون ان دی بڈ۔ ہمارے فوجی سرجن صاحب کو نواز شریف کی فراست سے ہی کچھ سیکھ لینا چاہیے تھا۔ نواز شریف نے مرنے سے بچنے کے لیے ادھر ادھر منہ مارنے کی بجائے فوراً انگریز سرجن سے رجوع کیا اور اپنے دل کے اندرون کو پاک صاف کروا لیا۔ دل کی وہ نالیاں جن میں کچرا آ گیا تھا یا گلے سڑنے کی طرف مائل تھیں، سرجن نے بے رحمی کے ساتھ کانٹ چھانٹ کر ان عوامل کا خاتمہ کر دیا جن کے رہنے سے فالج کا حملہ یا جان جانے کا خطرہ تھا۔ نواز شریف نہایت تیز نظر رکھتے ہیں اور ہر خطرے کو وقت سے پہلے بھانپ لیتے ہیں۔ اسی تیز حس کی وجہ سے وہ 3 مرتبہ وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ انہوں نے اپنے اور اپنی پارٹی کے وجود کو تنومند رکھنے کے لیے کبھی کسی اصول کی پرواہ نہیں کی۔ جب ضرورت پڑی ضیاء اللہ کو اپنا سیاسی باپ قرار دے دیا، جب ضرورت پڑی سعودی عرب کو اپنا نجات دہندہ قرار دے دیا، اور کبھی کالعدم مذہب تنظیموں سے روابط قائم کر کے سیاسی قد کاٹ بڑھا لیا اور اپنی دشمن سیاسی جماعت کے ساتھ مفاہمت کر لی۔ پاکستان نے لہو لہان پاکستان کو ایسے بندر کی حیثیت دے دی ہے جسے ہر حال میں ناچنا ہے اور ان کے لیے تماشائیوں سے دولت اکٹھی کرنا ہے۔ پاکستان 72 سال بغیر وقفہ کے سیاستدانوں، مذہبی لیڈروں اور فوجیوں کے اشاروں پر ناچ ناچ کر بے حال ہو چکا ہے۔ اسے ایک مسیحا کی ضرورت ہے جو اس کے دکھ درد اور زخموں کا علاج کرے اور اسے خونی جونکوں سے آزاد کرائے اور پاکستانیوں کو ایسے انجیکشن لگائے کہ وہ اس سے شدید اور حقیقی محبت کرتے ہوئے صرف ایک نعرہ لگائیں، سب سے پہلے پاکستان۔ روحانی مسیحا کی آمد کو مسلمانوں نے صرف عقیدہ کی حد تک قبول کیا ہوا ہے۔ لطف کی بات یہ ہے کہ اس عقیدہ پر بھی مسلمان پھٹے ہوئے ہیں۔ کوئی کہتا ہے مسیح آسمان پر جسد خاکی کے ساتھ موجود ہے، کوئی کہتا ہے مسیح وفات پا گیا تھا اور اس کی لاش کو آسمان پر اٹھا لیا گیا، اور ایک طبقہ یہ کہتا ہے وہ صلیب سے بچ گیا تھا اور بہت عرصہ بعد فوت ہوا۔ اس کی آمد ثانی کے متعلق کوئی کہتا ہے کہ 10-12 برس کی بات ہے، آپ کے آ جائے گا، اور کوئی کہتا ہے کہ اس کی آمد لاکھوں برس بعد بھی ہو سکتی ہے اور اس کی حیثیت کے متعلق بھی اختلاف ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ وہ نبی تھے اور نبی ہی ہوں گے، اور بعض کہتے ہیں کہ وہ نبی تھے مگر اب امت محمدیہ میں امتی کی حیثیت سے آئیں گے۔ ایسی پھٹی ہوئی قوم جس کے افکار بھی ٹکڑیوں میں بٹے ہوں، وہ قوم مسیحا کو نہیں پہچان سکتی، چاہے وہ ان کے دائیں بائیں ہو۔ کبھی ہم سوچا کرتے تھے کہ پاکستان کو جان لیوا بیماری کا باعث لیڈران ہے، مذہبی اور سیاسی اور فوجی، مگر اب سمجھ آئی کہ پاکستان کی رگوں سے خون چوسنے والے صرف یہی نہیں بلکہ ان کے لیے زندہ باد اور مردہ آباد کے نعرے لگانے والی عوام بھی ہے۔ پاکستان کی بیماری کا علاج صرف ایک ہے کہ اجتماعی توبہ کے بعد ان تمام سرطانوں کو ان کی جڑوں سے کاٹنا ہے جو ناسور بن چکے ہیں۔ سر فہرست وہ منفی مذہبی سوچ ہے جس سے کینسر پھوٹتے ہیں، اور اس کی جڑیں ملائیت کا پرچار کرنے والے نام نہاد مولوی اور ان کے مدرسے ہیں۔ جب تک خونی چوزے پیدا کرنے والے پولٹری فارم بند نہیں کیے جائیں گے، اس وقت تک معصوم لوگ خون میں نہاتے رہیں گے، ماؤں کی گودیں اجڑتی رہیں گی اور خواتین زندہ جلتی رہیں گی، اقلیتیں آگ کی بھٹی میں راکھ ہوتی رہیں گی، نمازی مسجدوں میں مرتے رہیں گے۔ جنرل قمر صاحب جو کہ اس وقت ہمارے سب سے بڑے فوجی سرجن ہیں، یہ کام آپ کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہیں۔ پاکستان کی المناک بیماری کا علاج کرنے کی فی الحال کسی اور کو توفیق نہیں ہے۔
जनरल साहब, अपने चंद ईमानदार साथियों को लेकर आगे बढ़िए और पाकिस्तान के दामन में परवान चढ़ती आकाश बेलों की जड़ों को इस तरह उखाड़िए कि पाकिस्तान की आगोश में सबके लिए सिवाय राहत और आराम के कुछ न रहे। सबसे पहले आइन जो पाकिस्तान को घुन की तरह खा रहा है, इसे ख़त्म कीजिए। अगर आपने ऐसा ना किया तो तारीख आपको नहायत गंदे अल्फाज से याद करेगी और पाकिस्तान के बाशिंदे पाकिस्तान को बीमार करने और इसे पलीद करने के जुर्म में अज़ाब इलाही का निशाना बनकर इबरत का निशाना बना दिए जाएंगे। अल्लाह ताला आपको ये इसकी तौफीक दे, अल्लाह रहम करे। अल्लाह ताला ये हमारे जो बीमारियां फल फूल रही हैं उनसे हमें छुटकारा दे, ताकि बड़ी आसानी के साथ कौम फल फूल सके। और इसी के साथ मज़द नाज़रीन इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह आपका हामी नासर हो। अल्लाह हाफिज़।